नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम मॉर्निंग में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में आप लोगों को मैं एक ऐसी वीडियो दिखाऊंगा जो यहूदी फ़ौजी जालिम फ़ौजियों की तशद्दुद की इंतहा को बयान करता है। ये वीडियो इस वक्त बहुत ज़्यादा ट्विटर में कल से वायरल हो रहा था और मैंने ज़रूरी भी समझा कि दुनिया के सामने उस वीडियो को लाएँ और यहूदी फ़ौजियों के जुल्म व तशद्दुद को दुनिया के सामने लगा। इसी तरह केरला में दहशतगर्दाना हमले का खदशा जाहिर करते हुए अलर्ट जारी कर दिया गया है और रवीश कुमार जो एक मशहूर व मारूफ सहाफ़ी हैं, उनको जो है मैक्स से अवार्ड मिल चुका है। उस वक्त उनका एक बयान आया है जो आप लोगों को सुनना चाहिए। उसके कुछ इक़्तिबासात आपके साथ रखूँगा। इसी तरह हिंदुस्तान की इक़्तिसादी मंदी और फिर जो है मिस्र के मरीज़ के पेट से कई चमचे और कांटे और ज़ेवरात बरामद किए गए हैं, वो सारी तफसीलात आप लोगों के सामने रखता हूं। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर कर लें और हमारी इन वीडियोज़ को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। बहरकैफ नाज़रीन, सबसे पहले वीडियो देखिए। इस वीडियो को ये फ़िलिस्तीन की एक ऐसे कैंप की है जहाँ पर जो है फ़िलिस्तीनी रहते हैं और मकबूजा फ़िलिस्तीन पर किस तरह से जो है यहूदी जो है जुल्म व तशद्दुद करते हैं रास्ते गुज़रते हुए बुज़ुर्ग ख़वातीन के साथ और मुस्लिम फ़िलिस्तीनी नौजवानों के साथ, वो इस वीडियो से साफ ज़ाहिर होता है। इस वीडियो को आप देख लें, फिर उसके बाद ख़ुद आप तबसरा कर लेंगे कि किस तरह ये जालिम यहूदी फ़ौजी, गासिब यहूदी फ़ौजी किस तरह जुल्म व सितम का बाज़ार करते हैं भरे बाज़ार में। बहरकैफ नाज़रीन, इस वीडियोज़ को आप आम करें ताकि यहूदी फ़ौजियों का चेहरा लोगों के सामने आए, पूरी दुनिया के सामने आए। इसी तरह नाज़रीन, अब बात करते हैं हम केरला की। केरला में दहशतगर्दाना हमले का खदशा जाहिर किया गया है। इस सिलसिले में केरला के DGP लोकनाथ बेहरा ने मीडिया को बताया कि फ़ौज के ज़रिए दहशतगर्दाना हमले का खदशा जारी किया गया है, जिसके बाद रियासत के सभी अजला को अलर्ट जारी कर दिया गया है। अवामी मकामात पर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है और रियासत भर की पुलिस को हिदायत दी गई है कि वो किसी भी मुश्किल का सामना करने के लिए तैयार रहें। बहरकैफ नाज़रीन, जब से कश्मीर का मामला सामने आया है उस वक्त से मुख्तलिफ रियासतों में हमेशा जो है हाई अलर्ट पर लगाने की कोशिश की जा रही है और एक खदशा जाहिर किया जा रहा है कि मुल्क के किसी भी हालत में बिलखुसूस साहिली इलाकों में हमला हो सकता है। बहरकैफ नाज़रीन, अब हम बात करते हैं रवीश कुमार की। कल फिलिपाइन के दारुल हुकूमत मनीला में सीनियर सहाफ़ी और NDTV के मैनेजिंग एडिटर रवीश कुमार को रेमन मैग्सेसे अवार्ड से नवाजा गया। इस मौके पर मुंतज़मीन की जानिब से रवीश कुमार की ज़िंदगी और उनके सहाफ़ती कैरियर के बारे में बताया गया। इस मौके पर रवीश कुमार ने कहा कि हर जंग जीतने के लिए नहीं लड़ी जाती है, कुछ जंगें सिर्फ इसलिए लड़ी जाती हैं कि दुनिया को बताया जा सके कि कोई है जो लड़ रहा है। रवीश ने मज़ीद कहा कि जब से रेमन मैग्सेसे अवार्ड का ऐलान हुआ है, मेरे आसपास की दुनिया बदल गई है। जब से मैं मनीला आया हूँ, आपकी मेहमान नवाजी ने मेरा दिल जीत लिया है। आपने पहले घर बुलाया, मेहमान से फैमिली का हिस्सा बनाया और तब आज सब अवार्ड के लिए जमा हुए हैं। आमतौर पर अवार्ड के दिन देने वाले और लेने वाले मिलते हैं और फिर दोनों कभी नहीं मिल पाते। आपके यहाँ ऐसा नहीं है। आपने इस एहसास से भर दिया है कि ज़रूर कुछ अच्छा किया होगा, तभी आपने चुना है, वरना हम सब आम लोग हैं। आपकी मोहब्बत ने मुझे पहले से ज़्यादा जिम्मेदार और खाकसार बना दिया है। रवीश कुमार ने कहा कि दुनिया सिहत और माशी बुनियादों पर अदम मसावत को देखती है, मगर अब वक्त आ गया है कि हम इल्म की बुनियाद पर भी अदम मसावत को देखें। आज जब अच्छी तालीम सिर्फ बाज़ शहरों तक महदूद है तो हम ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि शहरों और देहातों में उसके क्या ख़तरनाक नताइज हो रहे हैं। जाहिर है व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का प्रोपेगेंडा ही उनके लिए इल्म का ज़रिया है। नौजवानों को अच्छी तालीम हासिल करने नहीं दिया गया है, इसलिए हम उनको पूरी तरह से कसूरवार नहीं मान सकते। इस तनाजुर में मीडिया के बहरान को समझना और भी अहम हो जाता है। अगर मीडिया भी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का काम करना शुरू कर दे तो माशरे पर उसका कितना बुरा असर पड़ेगा। अच्छी बात है कि हिंदुस्तान के लोग समझने लगे हैं, इसलिए इस वक्त मुझे आने वाली मुबारकबाद में मुबारकबाद के अलावा मीडिया की सरकशी पर भी खदशात का इजहार किया जा रहा है। इसलिए मैं अपने लिए बहुत खुश हूँ, लेकिन जिस पेशे की दुनिया से आता हूँ उसकी हालत भी मुझे उदास भी करती है। हिंदुस्तानी मीडिया बहरान में है और ये बहरान तंजीमी है, अचानक ऐसा नहीं हुआ है, ये रैंडम भी नहीं है। सहाफ़ी होना अब एक इनफरादी कोशिश हो गई है, क्योंकि न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन और उनके कॉरपोरेट एग्जीक्यूटिव अब ऐसे सहाफ़ियों को नौकरी छोड़ने पर मजबूर कर रहे हैं जो समझौता नहीं करते। फिर भी ये देखना हौसला अफजा है कि और भी है जो अपनी ज़िंदगी
اور نوکری کی پرواہ کیے بغیر صحافت کر رہے ہیں۔ بہت ساری خواتین صحافی جو آزادانہ صحافت سے زندگی بسر کر رہی ہے وہ آواز اٹھا رہی ہیں۔ جب کشمیر میں انٹرنیٹ بند کیا گیا، پورا میڈیا حکومت کے ساتھ چلا گیا، لیکن کچھ اور لوگ بھی تھے جنہوں نے سچ دکھانے کی ہمت کی اور ٹرول آرمی کا سامنا کیا۔ لیکن بڑا سوال یہ ہے کہ تنظیموں اور ان کے رہنماؤں سے کب سوال کیے جائیں گے؟ رویش کمار نے کہا ہے کہ کیا ہم نیوز رپورٹنگ کا تقدس بحال کر سکتے ہیں؟ مجھے بھروسہ ہے کہ ناظرین رپورٹنگ میں سچائی، مختلف پلیٹ فارمز اور مختلف آوازوں کو اہمیت دیں گے۔ جمہوریت اسی وقت پنپ سکتی ہے جب تک کہ خبروں میں سچائی ہو۔ میں ریمن میگسے سے ایوارڈ قبول کرتا ہوں کیونکہ یہ ایوارڈ مجھے نہیں دیا گیا بلکہ ہندی کے ان تمام قارئین اور ناظرین کو دیا گیا جن کے علاقے علم کی بنیاد پر عدم مساوات زیادہ گہری ہے۔ اس کے باوجود اچھی معلومات اور تعلیم کی بھوک ان کے اندر شدید ہے۔ بہت سارے نوجوان صحافی اس کو سنجیدگی سے دیکھ رہے ہیں اور صحافت کے اس مطلب کو بدل دیں گے جو آج ہو گیا ہے۔ یہ ممکن ہے کہ وہ لڑائی ہار جائیں لیکن لڑنے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ ہمیشہ جیتنے کے لیے ہی نہیں، یہ بتانے کے لیے بھی لڑا جاتا ہے کہ کوئی تھا جو میدان میں اترا تھا۔ تو ناظرین، یہ رویش کمار کا وہ بیان ہے جو انہوں نے یہ ایوارڈ لینے کے بعد وہاں کے کئی ساری صحافی جو دنیا بھر سے جمع ہوئے تھے ان کے سامنے اپنے جو احساسات رکھ رہے تھے اور ہم میری اور آپ کی سب کی ترجمانی کر رہے تھے اس وقت کے صحافت کو لے کر کے۔ بہرکیف ناظرین، اب ہندوستان کی اقتصادی مندی کو لے کر کے ایک بیان آیا ہے سی پی آئی کی جانب سے۔ مرکز کی مودی حکومت کے ذریعے اپنے 100 دنوں پر جشن منائے جانے پر کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا سی پی آئی نے تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ سی پی آئی کا کہنا ہے کہ جب ملک میں اقتصادی مندی سے لوگ بے حال ہیں تو حکومت اپنے 100 دنوں کی کامیابیاں بیان کرنے میں مصروف ہے اور اس کے لیے وہ جگہ جگہ تقریبات کر رہی ہے۔ پارٹی کی قومی کونسل نے پیر کے روز یہاں جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ گزشتہ 1 مہینے سے جموں کشمیر میں بحران کی صورتحال ہے اور لوگوں کے جمہوری حقوق چھین لیے گئے ہیں۔ آسام میں 20 لاکھ لوگوں کو قومی شہری رجسٹر سے ہٹا دیا گیا ہے جس سے ان کی شہریت پر غیر یقینی کی صورتحال ہے۔ ملک بھی معاشی بحران میں مبتلا ہے۔ ایسے میں مودی حکومت کے ذریعے 100 دنوں کا جشن منانا حیران کرنے والا ہے۔ سی پی آئی نے اپنے بیان میں مغربی بنگال اور دیگر ریاستوں میں لوگوں کو بی جے پی کارکنوں اور وزراء کی طرف سے دھمکی دیے جانے کی بھی مخالفت کی۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح سے خوف کا ماحول بنایا جانا جمہوریت کے لیے صحیح نہیں ہے۔ علاوہ ازیں بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ حکومت ایسے زرعی بحران سے گزر رہی ہے جس کی ماضی میں کوئی نظیر نہیں ملتی۔ بے روزگاری کی ماضی میں کوئی نظیر نہیں ملتی۔ بے روزگاری اپنے عروج پر ہے لیکن اس مسئلے کو مودی حکومت حل نہیں کر پا رہی ہے۔ عدم رواداری بھی بڑھ رہی ہے اور سنگھ پریوار تباہ کن پالیسیاں اختیار کر رہا ہے۔ ایسے ماحول میں حکومت کے ذریعے اپنی کامیابیاں بیان کرنا حیرت میں ڈالتا ہے۔ یہ بیان سی پی آئی نے دیا ہے مودی حکومت کے خلاف۔ بہرکیف ناظرین، آج کے پرائم ٹائم کی آخری خبر آپ کو بتا دوں، یہ مصر سے تعلق رکھتی ہے۔ مصر میں ڈاکٹروں کی ایک ٹیم نے 2 گھنٹے کے آپریشن کے بعد ایک ذہنی مریض کے پیٹ سے چمچوں اور کانٹوں سمیت مختلف اشیاء نکال لی ہیں۔ المنصورہ یونیورسٹی کے زیر انتظام طبی مرکز میں ایک 20 سالہ نوجوان کو لایا گیا جس کو پیٹ میں شدید درد کی شکایت تھی۔ ضروری معائنے اور ایکس رے کے نتیجے میں انکشاف ہوا کہ مریض کے پیٹ میں باورچی خانے میں استعمال ہونے والی اشیاء کے علاوہ سونے کی انگوٹیاں اور زنجیریں بھی موجود ہیں۔ مریض کا فوری آپریشن کیا گیا اور اس کے ہاتھوں سے 20 چمچے اور کانٹوں کے علاوہ دانتوں کی 6 برش، سونے کی 1 انگوٹی اور کئی زنجیریں اور بعض عجیب سی اشیاء نکال لی گئی ہے۔ ڈاکٹروں کی ٹیم کے مطابق مذکورہ نوجوان نے یہ چیزیں گزشتہ 6 ماہ کے دوران نگل لی تھی۔ مریض کی ماں کو باورچی خانے کی کئی اشیاء اور اپنے بعض زیورات کے غائب ہونے کا علم تھا مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اشیاء اس کے بیٹے نے نگل لی ہے۔ طبی ٹیم کی سربراہ کا کہنا ہے کہ آپریشن کے بعد مریض کی حالت اب مستحکم ہے۔ بہرکیف ناظرین، آج کے پرائم ٹائم میں اتنا ہے۔ انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی شام میں کچھ اور خبروں کے تبصرے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔